कल जो है एक्चुअली टाइम डिफरेंस की वजह से हमारे कल आपके कल में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, लेकिन ये कल की बात है कैस पाकिस्तान के जो हमारे छोटे से नाजुक से इतनी जरा से जो हैं चाइल्ड मोलेस्टर, एक्चुअली आई विल कॉल हिम चाइल्ड प्रेडेटर. चाइल्ड मोलेस्टर भी आप कह सकते हैं, चाइल्ड प्रेडेटर भी आप कह सकते हैं. अगर आप लोगों को चाइल्ड प्रेडेटर का मतलब नहीं पता है तो चाइल्ड प्रेडेटर वो लोग होते हैं जो कम उम्र के बच्चों को अपनी बातों में फंसाकर, अपनी बातों में उलझाकर उनसे किसी ना किसी किस्म का ताल्लुकात, किसी भी किस्म का रिश्ता बनाते हैं, जो खुद बड़ी उम्र के होते हैं लेकिन वो छोटी उम्र के अंडर एज लीगली माइनर बच्चों को फंसाते हैं और उनसे ताल्लुकात बनाते हैं. उनको चाइल्ड प्रेडेटर कहते हैं. तो ये जो हमारे सपोजिड डॉक्टर, फ्यूचर के डॉक्टर, राइट, डॉक्टर साहब हैं जहीर अहमद, ये एक चाइल्ड प्रेडेटर हैं क्योंकि दुआ जहरा एक माइनर हैं. कोर्ट ने उन्हें माइनर कहा है, एक दफा नहीं मल्टीपल टाइम कहा है. अब तो हर किस्म के ऑर्डर्स के अंदर जो कि पुलिस को दिए जाते हैं, जो कि कोर्ट की तरफ से इशू किए जाते हैं, उसमें उनको माइनर चाइल्ड कहा जाता है. तो इस हिसाब से हम जो हैं फ्यूचर के डॉक्टर साहब को चाइल्ड प्रेडेटर कहेंगे. हमारे हवा के झोंके हल्के फुल्के इतने जरा से चाइल्ड प्रेडेटर साहब को अपनी जान का खतरा महसूस हो गया. उन्होंने कोर्ट में जाके एक हाथ से लिखा हुआ पेपर जमा करवाया जिसमें उन्होंने कहा, जज साहब, योर ऑनर, मुझे जो है अपनी जान का खतरा है. ना सिर्फ मुझे, मेरे भाई को भी जान का खतरा है. उसकी शक्ल देखी है आपने? वो आसपास से भी गुजरे तो इधर उधर के लोग अपने घरों में छुप जाते हैं. मुगेम्बो का छोटा भाई लगता है वो, उसको भी अपनी जान का खतरा है. मैं कोर्ट से बाहर निकला तो कुछ लोगों ने मुझे मुक्के दिखाए. पाकिस्तान जैसे मुल्क में वो डरा है मुक्के दिखाने से. वो मुक्कों से डर गया. जो लड़की को उसके घर से उठा कर ले गया वो मुक्कों से डर गया. कितना बहादुर है ये, शेर का बच्चा है, शेर का बच्चा. कराची में तेज हवाएं भी चल जाएंगी तो भी ये भागे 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 जाएंगे. वो बोलेंगे, जज साहब प्लीज प्लीज मुझे अपने चेम्बर में छुपा लें क्योंकि कोर्ट के बाहर तो हवाएं चल रही हैं और मुझे अपनी जान का खतरा है. मेरे साथ साथ आप मेरे भाई को भी छुपा लें. जज साहब, क्या मैं आपकी कुर्सी के पीछे छुप सकता हूँ क्योंकि हम दोनों को अपनी जान का खतरा है, हम कहीं उड़ ना जाएं. प्लीज हमें छुपा लें, हमें बचा लें. लेकिन फिलहाल कराची की हवाओं से उन्हें कोई मसला नहीं है. सिंध पुलिस उन्हें चारों तरफ से घेर के लेके आती है, इसलिए अगर हवा तेज भी चल रही है तो इट्स ओके. सिंध पुलिस है वहां उन्हें बचाने के लिए, उन्हें सेफ रखने के लिए. वो उनके बीच में, इसीलिए उनके बीच में आते हैं वो, ताकि इधर उधर की हवाओं से वो कहीं यहाँ वहां होके ना चले ना जाएं. तो इसलिए वो आराम से बीच में ना छोटे से चुन्नी मुन्ने से ना यूं बीच में आ रहे होते हैं वो ऐसे. उन्हें मसला है लोगों के इमेजिनरी मुक्कों से. जनाब चाइल्ड प्रेडेटर, आपके लिए लोग अपने मुक्के नहीं तैयार करके बैठे, अपने जूते तैयार करके बैठे हैं. अगर तो आप उसमें लिखते ना कि मैं कोर्ट से निकला और लोगों ने मुझे जूतियां दिखाई, बल्कि 2-4 मेरी तरफ खींच के भी मारी, तब तो हमें यकीन भी आ जाता. मुक्के दिखा के लोग क्या करेंगे, वो भी सब दिखा के. लाइक आप बाहर निकले हो और यहाँ पे हम जैसे कुछ लोग खड़े हों और हम आपको देख के बोले आ गए बाहर. हम पागल हैं? हमसे दूर दूर से दिखाएंगे? क्या बात कर रहे हैं आप? मतलब वो लेटर पढ़ने वाले जो भी जज साहिबान होंगे वो तो हंस हंस के उल्टे पुल्टे हो गए होंगे. लाइक मैं सिर्फ ये बैठ के सोचती हूँ कि उन जज साहब की क्या हालत हुई होगी. फर्स्ट ऑफ ऑल, जब उन्होंने वो लेटर पढ़ा होगा तो उन्होंने वो लेटर कैसे पढ़ा होगा? उनको तो किसी स्पेशल बंदे की जरूरत होगी जिसने उन्हें वो लेटर पढ़ के समझाया होगा. मैं वो लेटर भी शेयर करूंगी आप लोगों के साथ स्क्रीन के ऊपर. आप लोग भी उसके स्क्रीनशॉट लेके कोशिश करिएगा उसको पढ़ने की. आप आई स्वेयर टू यू, आपको बहुत मुश्किल होगी.
آپ میں سے جو ماہرین ہیں اردو کے، جن کو اردو بہت اچھے سے پڑھنی آتی ہے، پلیز آپ کوشش کریے گا اس لیٹر کو پڑھنے کی. جو صاحب جنہوں نے پاکستان سے یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی ہے، جو کہ پڑھے لکھے ہیں، چاہے انہوں نے سی گریڈ سے، اپیرنٹلی انہوں نے سی گریڈ سے ہی پاس کی ہو یونیورسٹی، وہ اردو لکھ نہیں سکتے. آپ ان کی ہینڈ رائٹنگ چیک کریے گا، اور اس کے بعد میں آپ کو دعا زہرا کا ہینڈ ریٹن لیٹر بھی شیئر کروں گی اس کے ساتھ. آپ اس کو اور ظہیر احمد کے لیٹر کو کمپیئر کریے گا. یہ دعا زہرا کا ہینڈ ریٹن لیٹر جو ہے وہ لیٹر ہے جو اس نے دارالامان میں داخل ہونے سے پہلے لکھا تھا. اور دعا زہرا جو ہے وہ 4th کلاس کے بعد، 4تھی کلاس کے بعد اسکول نہیں گئی ہے. آپ اس کی ہینڈ رائٹنگ چیک کریے گا، اور آپ اس اپیرنٹ پری میڈیکل ڈاکٹر صاحب کی ہینڈ رائٹنگ چیک کریے گا، اور آپ کمپیئر کریے گا نازک سے، اتنے ذرا سے، اتنے سے باریک سے بالکل سوئی جیسے، سوئی سلائی جیسے. چائلڈ پریڈیٹر جو ہیں وہ ہمارے لکھتے ہیں کہ جناب ان دی اینڈ وہ اتنا چھوٹا سا تو انہوں نے لکھا تھا، اتنا چھوٹا سا پیراگراف، کیونکہ اگر وہ اتنا بڑا لیٹر لکھتے تو او مائی گاڈ، پہلے تو ہمیں پڑھنے میں بہت ٹائم لگتا، اور جب ہم وہ پڑھ رہے ہوتے تو ہنس ہنس کے مر بھی رہے ہوتے. ان دی اینڈ وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ جج صاحب آئی گیس انہوں نے شاید لکھنے کی کوشش کی تھی انصاف کا بول بالا ہو. تو اس کے اوپر ایکچولی میں نے کل رات کو سہراب برکت کی ایک ویڈیو دیکھی تھی، اور مجھے اتنی ہنسی آئی تھی. دیٹ گائے از ریئلی فنی. میں نے ان کے بارے میں بہت زیادہ سنا ہے، بہت سارے لوگوں سے سنا ہے. آئی نیور واچڈ ہز ویڈیوز. always promised myself کہ میں ضرور ان کی ویڈیوز دیکھوں گی. تو میں نے ان کے چینل کو سبسکرائب تو کر لیا تھا، لیکن ان کی ویڈیو نہیں دیکھی. تو سبسکرائب کرنے کی وجہ سے کل میری فیڈ کے اوپر رات میں ان کی ویڈیو آئی، جس میں انہوں نے اس لیٹر کے بارے میں بات کیا ہوا تھا، اور انہوں نے مکے کو گھنسنے کچھ کہا ہوا تھا. I was laughing. مجھے اتنی ہنسی آئی تھی وہ ویڈیو دیکھ کے. اینڈ ناؤ آئی ایم اے فین. میں ان کی ویڈیوز ڈیفینیٹلی دیکھوں گی. The next one on my list to watch is جب وہ اقرار الحسن سے انٹرویو کر رہے ہیں. میں نے سنا ہے کہ that interview is a must see. اگر آپ لوگوں نے بھی وہ انٹرویو نہیں دیکھا ہے تو پلیز سہراب برکت کے یوٹیوب چینل کے اوپر ضرور جائیں اور ان کا انٹرویو دیکھیں جو انہوں نے اقرار الحسن کے صاحب کے ساتھ کیا ہے. I have heard کہ وہ انٹرویو بہت زبردست ہے. اس انٹرویو میں بہت ساری ریویلنگ باتیں کی گئی ہیں. I'm sure کہ ان کی باقی ویڈیوز میں دیکھوں گی تو they will be hilarious, completely entertaining. سہراب برکت, I think you are an entertaining guy. I think آپ بہت زبردست بولتے ہیں. Thank you آپ کا بھی for speaking up on this, and thank you اس کھنسنے والی ویڈیو کے اوپر. دعا زہرا کی فیملی کے لیے, ہانی کی فیملی کے لیے دعا کریے گا. پاکستان کو پازیٹیوٹی کی, آپ جیسے اچھے لوگوں کی اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میں اپنی طرف سے ایک چھوٹی سی کوشش کر رہی ہوں اویئرنیس پھیلانے کی. آپ سب بھی اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کریں, جس بھی کیپیسٹی میں آپ کر سکتے ہیں. اپنی طرف سے پازیٹیوٹی پھیلائیں,